बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, दुनिया के नक्शे पे इस वक्त अगर देखा जाए तो पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, पाकिस्तान के एक बदकिस्मत मुल्क के तौर पे सामने आ रहा है। जो मायूसी पाकिस्तान में इस वक्त फैल रही है, हर आदमी मायूस है। कहते हैं कि कोई उम्मीद हो किसी को, वो भी उम्मीद नहीं है। पहले ये उम्मीद हुआ करती थी कि अगर सिविल हुकूमत जो सी है वो कुछ गलत काम कर रही है तो फौजी हुकूमत उसका तख्ता उलट देती थी। आवाम को ये उम्मीद होती थी कि शायद वो भी बचा लेंगे। आज इस्टेब्लिशमेंट का नाम जो सा है वो जिस तरीके से लिया जाता है कि वो भी अपने अपने कार्ड खेलते हैं और वो देखते हैं कि हमारे इसमें क्या मफादात हैं। इससे पहली वाली हुकूमत भी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ है। ये मौजूदा हुकूमत जिसको इस्टेब्लिशमेंट लेके आई थी रेविन चेंज के नाम से, वो चेंज भी क्या हुई, कुछ भी ना हुआ और मजीद उसका बेड़ा गर्क हो गया। ये चेंजिंग ऐसे नहीं होती कि रजीम आप चेंज कर लें जिस तरह से लेके आए थे। फिर कोई लोग लेके आते हैं, ये वो लोग लेके आए कि जो नाअहल तरीन करप्ट तरीन लोग थे। कि क्या जरदारी साहब उस मुल्क में चेंजिंग लाने थी? क्या फजलुर रहमान ने उस मुल्क में चेंजिंग लानी थी? क्या महमूद खान अचकजई ने चेंज लानी थी, जिसकी वीडियोज वायरल हुई हुई हैं यूट्यूब के ऊपर भी? क्या नून लीग ने चेंज लानी थी, जो 3 दफा वजीर आजम बनने के बाद और कितना अरसा पंजाब में हुकूमत करने के बाद बेड़ा गर्क कर दिया उन्होंने, और कोई अहलियत नहीं। इन्होंने चेंजिंग लानी थी और इन्होंने 13 पार्टियों का एक मुरक्कब बना के और पेश कर दिया, जिन्होंने अपना बेड़ा गर्क खुद कर लिया। पीडीएम बना के इन्होंने अपना बेड़ा गर्क कर लिया। आज ये लोग सहारे ढूंढ रहे हैं कि किस तरीके से हमारे हुकूमत तूल पकड़ती जाए और हम हुकूमत में रहें और बच जाएंगे इस तरीके से, लेकिन बचेंगे कभी नहीं। हालात जो उनसे हैं वो मज़ीद ख़राब हो रहे हैं, इतने ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं कि माशी हालात जो उनसे इतने ख़राब हो गए हैं कि वो जो इकनॉमिक है ना, जो सूरत हाल है वो हुकूमत के गले में पड़ चुकी है। क्योंकि इन्होंने अपनी मर्ज़ी से ये हुकूमत ली थी कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। पहला जो एक मुफ्ता इस्माइल काम कर रहे थे, उसको हटा के, वो फिर भी कुछ ना कुछ कर रहा था बेचारा, उसको हटा के इसहाक डार को लेके आया कि इसहाक डार के बड़े ताल्लुकात हैं IMF से और वो आके सूरत हाल को संभाल लेंगे। इसहाक डार कई बार वजीर खजाना बन चुके हैं और हर दफ़ा नाकाम थे। पहले सूरत हाल ये थी कि हमें मुख्तलिफ मुल्कों से बहुत कर्जे मिलते थे और पैसा भी पाकिस्तान में मौजूद था, तो उसमें खेलते रहते थे और अपने भी कमाते थे और अपने साथियों को भी खिलाते थे। आज सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ है। आज अब उन्होंने बयान दिया है कि हमने अल्लाह पे छोड़ दिया है, जो हमारी माशी सूरत हाल है उसको अल्लाह पे छोड़ दिया है, और अवाम को उन्होंने जहन्नम में डालने के लिए छोड़ दिया कि वो मरते हैं तो मरे। उनका क्या जाता है, इनके घर में तो दाने हैं, ये तो पैसे लूट रहे हैं, अभी उड़ के फटाफट फ्लाइट पकड़ेंगे और लंदन चले जाएंगे। और अवाम को उस जुल्म की चक्की में पीस दिया इन्होंने कि जिसका कोई हाल नहीं है। लोग आटे को तरस रहे हैं, खाने पीने को तरस रहे हैं, नौकरियां खत्म हो गई हैं, हालात ख़राब हैं, बिजली बंद हो रही है, पानी आपके पास नहीं है, गैस आपके पास नहीं है, पेट्रोल आपके पास नहीं है, आपके पास है क्या? ये खुदा ताला की तरफ से बाज़ दफ़ा कौमों को सज़ाएँ मिलती हैं। ये सज़ाएँ इसलिए बनती हैं कि अवाम जो सी आंखें पीच के बैठी होती है। ये जो कानून बनाने वाले होते हैं, नाअहल लोग, करप्ट लोग, जो अपने आप को बचाने के लिए कभी मज़हब का सहारा लेते हैं, कभी किसी चीज़ का सहारा लेते हैं, और सहारा लेते लेते उस मुल्क को उस गड्ढे में डाल देते हैं कि जिस गड्ढे से निकलना बहुत मुश्किल होता है। आज पाकिस्तान को एक गड्ढे में डाल धकेल दिया गया है और उससे निकलना मुश्किल है। ये कहते हैं कि जी पाकिस्तान जो है बैंकरप्सी की तरफ जा रहा है। ये इतने बड़े झूठे हैं जिसे कोई बात नहीं। पाकिस्तान मुद्दतों का बैंकरप्ट हो चुका है और डिफॉल्ट हो चुका है। ये कोई तरीका कार नहीं कि आप एक से भीख मांग के रखते हैं, 4 दिन कह लो जी हमारे पास तो $6 बिलियन है, $4 बिलियन है। ये मांगा हुआ होता है और उन्होंने भी हुकूमतों ने भी उनको आपके नाम पे डिपॉजिट कराया होता है। आप उसको हाथ नहीं लगा सकते। अगर सऊदी अरब या चाइना या कोई और मुल्क आपको देता है तो वो आप हाथ नहीं लगा सकते, और आप उसके अगेंस्ट नोट छाप रहे होते हैं और अपनी तनख्वाहें दे रहे होते हैं उसको। आज वो सूरत हाल भी ख़त्म होती जा रही है। वो सूरत हाल भी ऐसे ख़त्म हो रही है कि आप इस वक्त एक सख्त तरीन हालात में आ रहे हैं। अब इन्होंने एक नया काम शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा कि माशी हालात तो हमसे ठीक नहीं होंगे, हम क्यों ना PTI के लोगों को गिरफ्तार कर शुरू कर देते, लोगों का ध्यान हो।
انہوں نے بہت بڑی زیادتی کی کئیوں کے ساتھ تو چلو اللہ کی طرف سے ہوتا ہے کہ اعظم سواتی کا پکڑا جانا، جمیل فاروقی کا پکڑا جانا، یا کو میں سمجھتا ہوں کہ چلو انہوں نے جو کیا ہوگا بھگت رہے ہیں وہ، لیکن فواد چودھری کو جس جرم کے اندر انہوں نے گرفتار کیا ہے یہ ویسے زیادتی کی بات ہے۔ یہ کوئی انسانیت نہیں، جس جرم میں جس بات پہ وہ اسپوک پرسن ہے پی ٹی آئی کا، اور اس میں کوئی اس کی بات ہے منشی فاضل کا تو امتحان دیا جاتا تھا، ایک باعزت نام ہے منشی کا ہونا، منشی کا مطلب وہ اردو کا لفظ ہے، آپ کو برا لگتا ہے، اکانومسٹ کہتے ہیں اگر آپ کو، یا منشی بھی تو حساب کتاب کرتا ہے، اگر اکانومسٹ کہتے ہیں تو وہ جو ہے وہ آپ کو اچھا لگے گا، اور اگر آپ کو منشی کہتے ہیں تو کہیں گے یہ تو مجھے گالی دیتی ہے۔ یہ کتنی بڑی بدقسمتی ہے، کتنا بڑا ظلم ہے۔ اور فواد چودھری کا مذاق اڑایا گیا کئی چینلز نے، جیو جیسے چینل نے اور کئیوں نے، کہ جو اس کو زمین پہ بٹھایا گیا تو اس کو سردی لگی۔ لازم بات ہے، کسی کو بھی بٹھایا جائے، جیو کے مالک کو زمین پہ ٹھنڈے فرش میں بٹھائیں گے تو اس کو تکلیف ہوگی۔ ایک آدمی کو، کوئی بھی آدمی ہو، مجھے بھی بٹھایا جائے تو مجھے بھی تکلیف ہوگی، کوئی بھی بیٹھے گا اگر ٹھنڈے فرش میں تو اس کو تکلیف ہوگی۔ فواد چودھری ایک ایسا آدمی ہے کہ جس کی لوگ دل سے عزت کرتے ہیں، اچھی بات کرتا ہے، وہ ایک قانونی بات کرتا ہے اور ایک دلیری سے بات کرتا ہے۔ اس کو میری اتفاق سے جب کینیڈا آیا تو میری اس سے ملاقات ہوئی، ایک نہایت نفیس انسان ہے، بھلا مانس آدمی ہے، اور اس کو بات کرنی آتی ہے، وہ بات کرتا ہے اور ایک ایسی بات دلیل سے بات کرتا ہے، اور جس کا ان کے پاس جواب نہیں ہوتا۔ انہوں نے کہا اس کو پکڑو تو ساروں کا منہ بند ہو جائے گی، ایسی بات نہیں ہے، بہت سارے لوگ ہیں۔ آج فیصل آباد والے لڑکے کو اس کے اوپر مقدمہ بنا دیا گیا کہ وہ سیکورٹی فورسز پہ حملے کروا رہا تھا۔ تو یہ جو صورتحال بن رہی ہے، اگر اس طرح سے گرفتاری شروع کر دیں گے، کل کو عمران خان کو بھی یہ گرفتار کر لیتے ہیں، اور جب گرفتار ہو جائیں گے عمران خان کو بھی گرفتار کر لیں گے تو حالات بہت خراب ہوں گے۔ تو میں آج ایک پروگرام سن رہا تھا، ایاز میر صاحب نے بڑی اچھی بات کی، ان کے ماحول نے کہا ہے کہ آسمان اور زمین کے نیچے تھوڑا سا بھی گیپ رہ جاتا ہے، جب بہت زیادہ ظلم ہوتے ہیں، جب بربریت ہو رہی ہو، کرپشن ہو رہی ہو، تو پھر بھی جب یہ عروج پہ پہنچتی ہے تو پھر ایک پٹاخہ پھوٹتا ہے، پھر اچھے کی طرف جاتے ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ اب ہلکی خرابی کے اندر تبدیلی آ جائے۔ ہاں، جب عروج پہ چلی جاتی ہے، ایک حالات بالکل بگڑ جاتے ہیں، بگڑنے کے بعد جب جس کا کوئی نظر نہیں آتا کچھ بھی کہ یہ اب ٹھیک ہوگا، اس کے بعد ٹھیک ہوتا ہے۔ اور ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے دنیا بھر میں، اگر دیکھا جائے کہیں پہ بھی اگر نبی بھی آئے ہیں یا حالات خراب ہونے کے بعد ہی اچھے حالات ہوئے، ایٹم بم بڑھنے کے بعد ہی چاہے جاپان کے اندر حالات بہتر ہوئے، اور انہوں نے آج دنیا کو بتا دیا کہ وہ دنیا میں کیسے ترقی کرتے ہیں۔ اور اچھے، اب عرب میں ظلم تھے بے تحاشا، سسٹم کے آنے کے بعد آج جب ظلم ایک ایسے شخص آیا جس نے آ کے اس سارے معاشرے کو تبدیل کر دیا۔ تبدیلی ہمیشہ عروج کے بعد ہی ہوتی ہے، جب بہت عروج ہوتا ہے، ظلم ہو جاتا ہے، تو پھر کوئی اچھائی کی طرف کی جاتی ہے۔ پاکستان کے حالات بھی جو سے ہیں اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ اس کا اب ایک پٹاخہ ہی پھوٹنے والا ہے۔ پٹاخہ کیسے پھوٹے گا؟ اچھائی میں جائے گا یا برائی میں جائے گا، یا کوئی اور آئے گا، یا یہی لوگ ٹھیک ہو جائیں گے؟ ان لوگوں کے ٹھیک ہونے کا کوئی بھی صورتحال نظر نہیں آتی۔ جو قوانین ان لوگوں نے بنائے تھے اسی قوانین میں یہ خود بھی پھنسیں گے اور پھنستے چلے جا رہے ہیں۔ تو یہ حالات جب پاکستان کے ہو جائیں گے تو حالات جو ٹھیک کرے گا، مجھے نہیں لگتا کہ ان لوگوں میں سے کوئی ٹھیک کرے گا۔ شاید کوئی اور وہ لوگ آئیں جو لوگ اتنا کو ظلم کریں گے، جیسے کہ قرآن مجید میں آتا ہے کہ غیر قومیں آ کے مسلط ہو جاتی ہیں، اور غیر قومیں آ کے پھر ان کو ٹھیک کرتی ہیں۔ وہ غیر قومیں کون ہوں گی، کس قسم کے لوگ ہوں گے، یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن حالات کیونکہ قرآن شریف جو ہے وہ کبھی بھی جو ہے وہ غلط نہیں کرتا۔ جو صورتحال ہے وہی آئیں گی ہمیشہ۔ اگر دنیا کی تاریخ دیکھ لی جائے، جب ظلم ہوتے تھے، بغداد میں ظلم ہوتا تھا، مسلمان ظلم کرتے تھے، یا کئی اور جگہ پہ اپنے لوگوں میں ظلم کرتے تھے، تو غیر قوموں نے آ کے، ہلاکو ایسے لوگوں نے آ کے ان کو سیدھا کیا، اور اس نے وہ قوانین بنایا کہ جو آج تک وہاں پہ کارروائی تھی۔ اس نے ان کو کہا کہ تم بھیڑے جرواج جمع کرتے رہے، غریبوں کو مار دیا ان لوگوں نے، اور تم اپنے صرف سونا اکٹھا کرتے، تم نے اپنا اسلحہ بنایا، نہ تلواریں بنائی، نہ نیزے بنائے، تم یہ کام کرتے رہے۔ پھر باپو نے جو ان کے سلوک کیا وہ بھی دنیا کی تاریخ جانتی ہے، ان کے سلوک کیا ہوا۔
यही सूरत हाल इनके साथ भी हुई। हमारे लीडरान ने हीरे जमरात इकट्ठे किए, पैसा इकट्ठा किया, लोगों से भीख मांगते थे और वो अपने खजाने भरते थे। अपने खजाने भरते भरते इतने ज़्यादा खजाने भर दिए कि मैं आपको ये बताऊं, न जरदारी के, न नवाज शरीफ के, न इसहाक डार के, न किसी के ये दौलत कभी काम नहीं आनी है। मर जाना है, ख़त्म हो जाना है, और आदमी जमा करते करते मर जाता है। आखिर एक टाइम पूरा होता है, हर इंसान का एक टाइम लेके आता है, और उस टाइम के बाद उसने खुदा के पास जाना। जब आप ये भूल जाते हैं कि मैंने नहीं जाना, तो उसकी बड़ी बहुत बड़ी भूल होती है। और वही वक्त होता है जब वो आदमी इतना कमा लेता है, तो फिर उसे वो मरने का वक्त आ जाता है करीब, और उस मरने के वक्त वो टाल नहीं सकता, और वो ना उसकी औलाद काम कर सकती है, उसको संभाल सकती है, क्योंकि उनकी वो अहलियत नहीं होती है जो उसके बाप ने की होती है, चक्करबाजी से, चालबाजी से चिलत्तर पन्ने से, जैसे दौलत इकट्ठी की होती है। बच्चे संभाल नहीं पाते हैं, वो उल्टे सीधे काम करते हैं और खुद ही मारे जाते हैं। और यही तारीख बताती है कि वो दौलत वहीं की वहीं पड़ी रहती है, फिर कोई और आता है, दौलत को लूटता है और फिर उसको इस्तेमाल करता है। तो ये शायद आज वो दुनिया के कानून से बच जाएं, दौलतें इकट्ठी कर लें, लेकिन दौलत इनके पास कभी नहीं रहेगी। इन्होंने गरीब लोगों की दौलतें लूटी हैं, और इतनी लूटी हैं कि उस मुल्क को एक भिखारी मुल्क बना के रख दिया। जो मुल्क फख्र से इस दुनिया में आया था, उस मुल्क को इन्होंने भिखारी बना दिया। अवाम भिखारी नहीं है, ये हुक्मरान भिखारी हैं जिन्होंने इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। नाज़रीन, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला इस मुल्क को बचाए और किसी न किसी तरीके से वो इस पर रहम हो जाए, ताकि ये मुल्क जो है मज़ीद तबाही से बचे। लेकिन लगता नहीं कि ये बचेगा ये, और शायद ये इतनी बड़ी तबाही खाने वाली है कि जिसका डर पूरी दुनिया को भी मौजूद है और पाकिस्तानियों को तो है ही। नाज़रीन, अगले प्रोग्राम तक ली इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।